नबी का। मैं बागी नहीं हूँ, मैं हिंदू तो हूँ, वहाबी नहीं। अरे वाह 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 वाह, अरे वाह वाह। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है आप सब बिल्कुल ठीक, सेहतमंद और सलामत होंगे। तो आज हम फिर से सुनने वाले हैं हमारे मीठे मीठे प्यारे प्यारे हरे भरे लाल पीले रंग बरंगी और रंगीले कब्र परस्तों की कुछ अजीब व गरीब कहानियाँ। तो शुरुआत करते हैं जनाब मुफ्ती हनीफ कुरैशी से। हुजूर गौसे पाक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आपके हवाले से ये मशहूर है कि आपके सामने जब कोई बंदा जाता तो आप उसके दिल के हवाल को बयान कर देते थे। गौस पाक फरमाते हैं, अल्लाह की कसम, अगर मेरी जुबान पर शरीयत की लगाम ना हो, लोगों जो घरों से खा के आते हो वो भी तुम्हें बता दूं, जो छोड़ के आते हो वो भी तुम्हें बता दूं। तुम मेरे सामने आते हो, तुम्हारी हैसियत उस बोतल की सी होती है जो शीशे की बोतल हो, जो अंदर होता है बाहर से नजर आता है। मेरे सामने आने वालों, अब्दुल कादिर जीलानी की निगाहें तुम्हारे बातिन को जाहिर की तरह देखती है और जाहिर को बातिन। सही बुखारी की हदीस है और यह हदीस आपको मुस्लिम शरीफ में और भी कई सारी अहादीस की किताबों में मिल जाएगी कि जब उसामा बिन ज़ैद रज़ियल्लाहु अन्हु की तलवार के नीचे एक काफिर आया, लेकिन उसने कलमा पढ़ लिया, लेकिन फिर भी कलमा पढ़ने के बावजूद उसामा बिन ज़ैद रज़ियल्लाहु अन्हु ने उसे हलाक कर दिया, उसे मार दिया। जैसे ही ये खबर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास पहुंची तो आपने इरशाद फरमाया कि क्या उसामा ये सच है कि एक काफिर तुम्हारी तलवार के नीचे आया और उसने कलमा पढ़ा, तुमने उसे फिर भी मार दिया? तो उसामा बिन ज़ैद ने जवाब दिया, जी हाँ ऐसा हुआ है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि क्यों, अगर उसने कलमा पढ़ लिया था तो तुमने उसे कत्ल क्यों किया, तुमने उसे हलाक क्यों किया? तो उसामा बिन ज़ैद ने जवाब दिया कि उसने हथियार के डर से, उसने तलवार के डर से, उसने जान बचाने के लिए कलमा पढ़ा था, यानी कि उसके दिल में ईमान नहीं था, बस जान बचाने के लिए उसने कलमा पढ़ा था। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि तुमने उसका दिल चीर के देख लिया था, यानी कि तुम्हें कैसे मालूम कि उसने जान बचाने के लिए कलमा पढ़ा था? तुम्हें ये बात कैसे मालूम हुई? क्या तुमने उसका दिल पढ़ लिया था? और फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि उसामा तू क्या करेगा जब क़यामत के रोज़ वो तेरे खिलाफ मुकदमा खड़ा करेगा? और ये बात दोहराते रहे और फिर उसामा बिन ज़ैद को सख्त अफसोस हुआ और उन्होंने तमन्ना की कि काश मैं आज तक मुसलमान ना हुआ होता और आज ही मुसलमान हुआ होता। उसामा बिन ज़ैद बेटे हैं जनाब ज़ैद बिन हारिस रज़ियल्लाहु अन्हु के। जी हाँ, वही ज़ैद बिन हारिस जो कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुंह बोले बेटे हैं। जी हाँ, वही ज़ैद बिन हारिस। और उसामा बिन ज़ैद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लाडले थे और इतने लाडले थे कि उसामा बिन ज़ैद ने बचपन में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गोद में खेला है। जी हाँ, गोद में खेला है और लाडले थे, लेकिन फिर भी वो दिलों के हाल नहीं जानते। ऐसे सहाबी जो कि आप अलैहिस्सलाम की गोद में खेले हैं और आपके लाडले भी हैं, लेकिन वो भी दिलों के हाल नहीं जानते। फिर आते हैं इनके बाबे जो कि दिलों के हाल जानते हैं। नहीं, उसामा बिन ज़ैद फरमा देते कि मैंने उसका दिल पढ़ लिया था, क्योंकि आगे आने वाले बाबे जो हैं वो तो दिलों के हाल जानते हैं और हम तो इस उम्मत के सबसे बड़े वली हैं, तो हम भी दिलों के हाल जानते हैं, हम भी दिल पढ़ देते हैं। लेकिन ऐसा नहीं होता, क्योंकि ऐसा पॉसिबल नहीं है। सही बुखारी की हदीस है कि हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में वही के ज़रिए मुआखिज़ा हो जाता था, यानी कि अगर कोई गलत बयानी करता था तो वही के ज़रिए पता चल जाता था। लेकिन क्योंकि अब वही का सिलसिला ख़त्म हो चुका है, अब वही नहीं आने वाली, तो अब ज़ाहिरी उमूर पर फैसले किए जाएंगे। अगर कोई हमारे सामने अच्छा करेगा तो हम भी उसके साथ अच्छा करेंगे, अगरचे उसके दिल में बुरा भी हो, और उसके दिल का हिसाब, उसके बातिन का हिसाब अल्लाह ही लेगा। और अगर कोई हमारे सामने बुरा करेगा तो हम उसको सज़ा देंगे, अगरचे वो ये कहता रहे कि उसका दिल अच्छा है, उसका बातिन साफ है। और आज भी यही होता है दुनिया के हर कोर्ट में, दुनिया की हर अदालत में यही होता है कि जो जाहिर हैं उसी पर फैसले किए जाते हैं। अगर बाबे दिलों का हाल जानते हैं तो हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु तो सहाबी हैं और चार यार में से हैं, तो फिर तो वो भी दिलों के हाल जानते और वो कह देते कि आने वाले बाबे तो दिलों के हाल जान लिया करेंगे, तो मैं भी दिलों के हाल जान लिया करूँगा और उसी हिसाब से फैसले किया करूँगा। लेकिन ऐसा नहीं है, क्योंकि दिलों के हाल कोई नहीं जानता। अंबिया जानते हैं, उनको वही के ज़रिए पता चल जाता है, लेकिन कोई इंसान, कोई सहाबी, कोई वली जो हैं वो दिलों के हाल नहीं जानते। खैर चलते हैं अगली कहानी की तरफ। ये वो मजजूब है
جو دریا دجلہ کے کنارے گھروں کے بناتے تھے. اور ہارون الرشید نے پوچھا, اس کی بیوی نے پوچھا زبیدہ خاتون نے کتنے کا بیچتی ہو؟ فرمایا 10 درہم میں. 10 درہم لے کے تو مکان گرا دیا, جاؤ جنت میں مکان الاٹ ہو گیا. ہارون الرشید نے مذاق اڑایا بیوی کا کہ اس طرح مکان ملتے ہیں جنت میں, ایسے برباد کیے, کسی غریب کو دیے ہوتے پیسے تو کام آتے. اس نے کہا چلو میرے ہی پیسے تھے. رات کو جا کے دیکھا اس نے خواب کہ جنت میں محل ہے. اندر داخل ہونے لگا ہارون الرشید تو فرشتوں نے پکڑ لیا, وہ کتنے چلے ہیں؟ وہ میری بیوی کا گھر ہے زبیدہ خاتون کا, اندر جا رہا ہوں. انہوں نے کہا یہ پاکستان نہیں ہے, یہ جنت ہے. جس کا گھر ہے وہی جائے گا, جس کا گھر ہے وہی جائے گا. تو جب کھینچا فرشتوں نے تو آنکھ کھل گئی. بیوی کو اٹھایا, کل مذاق کرتا تھا, آج کہنے لگا اسی بابے کے پاس پھر لے چلو. بہلول مجذوب کے پاس آئے. اب ہارون رشید پوچھتا ہے بابا بہلول مکان بیچتے ہو؟ بیچتا ہوں. کتنے کا؟ فرمایا 10,000 دینار کا. کہنے لگے اتنی مہنگائی, کل تو 10 درہم کا بیچا تھا, آج 10,000 دینار. حضرت بہلول نے فرمایا کل کے گاہک بن دیکھے لے گئے تھے, رات کے گاہک دیکھ کر آئے ہیں سودا. مجھے یہ بات سمجھ نہیں آتی کہ ان کے بابے جو ہیں وہ کب سے جنت کے ٹھیکیدار بن گئے, کب سے انہوں نے جنت کو بیچنا اور جنت خریدنا شروع کر دیا ہے, کب سے انہوں نے جنت میں پلاٹس بیچنے شروع کر دیے ہیں. حالانکہ قرآن شریف میں یا پھر احادیث میں ایسا کچھ نہیں لکھا ہے کہ کوئی بابا آپ کو جنت دے سکتا ہے. صحیح بخاری کی حدیث ہے کہ حضرت ام العلا رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ جب عثمان بن مظعون رضی اللہ عنہ کا انتقال ہوا, جو ایک بزرگ صحابی تھے, تو ان کو کفن پہنایا گیا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے آئے. تو ام العلا نے فرمایا کہ اے ابو صاحب, آپ پر اللہ کی رحمتیں ہو, میں یہ گواہی دیتی ہوں کہ اللہ نے آپ کو عزت بخشی ہے, یعنی کہ میں یہ گواہی دیتی ہوں کہ اللہ نے آپ کو جنت عطا کی ہے. اس پر آپ علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ تمہیں کیسے معلوم کہ اللہ نے انہیں عزت بخشی ہے؟ میں بھی ان کے لیے خیر کی امید رکھتا ہوں, اللہ کی قسم میں اللہ کا رسول ہوں, اس کے باوجود مجھے یہ نہیں معلوم کہ میرے ساتھ کیا کیا جائے گا. میں جانتا ہوں کئی سارے لوگ جو ہیں وہ حدیث سنانے پر بھی گستاخ نبی کا, گستاخ صحابہ کا فتویٰ دیتے ہیں. اسی لیے میں نے یہ حدیث جو ہے یہاں پر رکھی ہوئی ہے, آپ دیکھ سکتے ہیں, حدیث آپ کے سامنے ہے, حوالہ بھی دیا ہوا ہے, آپ جا کر خود چیک کر سکتے ہیں کہ ایسا ہی لکھا ہوا ہے. ایک صحابی کے لیے کہہ رہی ہیں کہ آپ جنتی ہیں, اور انہیں بھی یہ کہا جا رہا ہے کہ آپ کو کیسے معلوم؟ نہیں, وہ کہہ دیتی کہ آنے والے جو بابے ہیں, آنے والے جو ولی ہیں بریلویوں کے, وہ تو جنت بیچیں گے, وہ تو لوگوں کو دریا کے کنارے بیٹھ کر 10 درہم میں 20 درہم میں جنت بیچیں گے. تو کیا میں ایک صحابی کو جنتی نہیں کہہ سکتی؟ حالانکہ وہ تو ایک صحابیہ تھی, اور کوئی بھی ولی جو ہے ان کے مقام تک نہیں پہنچ سکتا. اور بریلوی حضرات کے کچھ بابے تو ایسے بھی ہیں جنہوں نے خود کو خود ہی جنتی ڈکلیئر کر دیا ہے, یعنی خود کو خود ہی کہہ دیا کہ ہم جنتی ہیں, اور اس کے بعد یہ بھی کہا ہے کہ میں تب تک جنت نہیں جاؤں گا جب تک اپنے مریدوں کو ساتھ نہ لے جاؤں. بزرگوں سے پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے میں تو قیامت میں بھی اتنی دیر جنت میں نہیں جاؤں گا جب تک سارے مرید نہ ساتھ چلے جائیں. فرماتے قیامت کے روز میں اس وقت تک قدم نہیں اٹھاؤں گا جب تک کہ اپنے سارے مریدوں کو داخل جنت نہ کروا لو. فرمایا مجھے اپنے رب کے عزت و جلال کی قسم, میرا قدم اس وقت تک جنت کو نہیں اٹھے گا جب تک میں اپنے سارے مریدوں کو جنت میں داخل نہ کروا لوں. صحیح بخاری کی حدیث ہے, اور یہ حدیث آپ کو مسلم شریف میں بھی مل جائے گی کہ میری بیٹی فاطمہ میرے مال میں سے جو مانگنا ہے مانگ لو, لیکن اللہ کے فیصلے کے سامنے میں تمہارے کسی کام نہیں آؤں گا. حالانکہ یہ انہیں کہا جا رہا تھا, وہ تو جنتی عورتوں کی سردار ہے, یہ انہیں کہا جا رہا تھا اور سنایا ہمیں جا رہا تھا کہ اس غلط فہمی میں مت رہنا کہ تم جو ہے کسی بابے کے ذریعے جنت چلے جاؤ گے. نہیں, ایسا نہیں ہو سکتا. کوئی بابا تمہیں جنت نہیں لے جا سکتا. انسان جنت جو ہے وہ اللہ کے رحم سے ہی جائے گا, اور اللہ رحم اسی پر کرتا ہے جس کے اعمال قرآن و حدیث کے مطابق ہو. اور جو بابے دعویٰ کرتے ہیں کہ ہم تب تک جنت نہیں جائیں گے جب تک ہم اپنے مریدوں کو ساتھ نہ لے جائیں, یہ دعوے تو کبھی کسی صحابی نے کیے ہی نہیں. کسی بھی صحابی نے ایسا کوئی دعویٰ نہیں کیا ہے. حالانکہ وہ صحابی جن کو دنیا میں ہی جنت کی بشارت دے دی گئی تھی کہ آپ جنتی ہیں,
उन्होंने भी ऐसे दावे नहीं किए हैं। लेकिन उसके बाद कुछ आने वाले बाबे जो हैं, जिन्होंने खुद को खुद ही जन्नती डिक्लेयर कर दिया है कि हम जन्नती हैं, उसके बाद उन्होंने ये भी कह दिया है कि हम तब तक जन्नत नहीं जाएंगे जब तक हम अपने मुरीदों को साथ ना ले जाए। तो मेरे भाइयों, ये सरासर दावे जो इन्होंने किए हैं ये कुरान और हदीस के खिलाफ हैं, और आपको इसके खिलाफ हदीसें मिलेंगी कि ऐसा नहीं हो सकता, आपको कोई बाबा जन्नत नहीं ले जा सकता।